मामूर हो अलकमा जैसा। हजरत अबू बकर तो अल्लाह को प्यारे हो गए, हजरत उमर अमीर मोमिनीन बने, हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह अन्हु जंग लड़ रहे थे तो एक आदमी पे हजरत खालिद बिन वलीद ने तलवार उठाई, उसने कलमा पढ़ लिया और ये कहा तुम्हारा नबी, हजरत खालिद ने उसको कत्ल कर दिया। हजरत उमर ने कहा खालिद उसने तो कलमा पढ़ लिया था। उसने कहा कलमा तो पढ़ा तलवार के डर से, ये क्यों कहा तुम्हारा नबी? अगर मुसलमान होता तो कहता हमारा नबी। हजरत उमर रजी अल्लाह ने फरमाया खालिद की तलवार में तेजी आ चुकी है, हजरत बिलाल रजी अल्लाह ने को भेजे, बिलाल जाओ हजरत खालिद के सर से पगड़ी उतार कर माजूल कर दो। हजरत बिलाल गए, सर से पगड़ी उतार के माजूल कर दिया, फिर सर पे पगड़ी बांधी, फिर गले से लगाया। वो अमीर का हुक्म था, ये आपसे मोहब्बत है। जैसे पहले लड़ रहे थे अमीर बनकर, एक हाथ में झंडा एक हाथ में तलवार, फिर दोनों हाथों में तलवार। इखलास वाला आदमी कभी काम नहीं छोड़ता। जंग जीत के वापस आ गए, रात का अंधेरा था। हजरत अलकमा ने समझा हजरत खालिद हैं, थे हजरत उमर, पहचान नहीं सके। हजरत अलकमा बिन लैसी ने कहा है खालिद अमीरुल मोमिनीन ने अच्छा नहीं किया आपके साथ, आपको अमारत से हटा दिया। हजरत उमर समझ गए मुझे खालिद थे हजरत उमर। हजरत उमर ने आवाज बदल करके आप क्या करना है कि माननीय अमीर ही की। हजरत उमर ने सुबह दोनों को बुलाया, आपकी क्या बात हुई थी आपस में? हजरत खालिद ने कहा जी मेरी तो कोई बात नहीं, वो तो सच्चे थे ही नहीं वो। हजरत उमर ने कहा तुम दोनों सच्चे हो, वो खालिद नहीं था बल्कि मैं था। फरमाया मुझे अलकमा जैसे साथी चाहिए कि नागवारी है फिर भी माननीय अमीर ही की। अमीर हो अबू बकर जैसा और मामूर अलकमा जैसा, समझ में आए फिर भी मानो, समझ में ना आए फिर भी मानो। अगर समझ कर मानी तो अपनी समझ की मानी, फिर अमीर की नहीं मानी। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु के जमाने में एक आदमी आया कि हजूर पाक अलैहिस्सलाम भी हमें जमीन का टुकड़ा देते थे, आप भी हमें जमीन का टुकड़ा दे दें। हजरत अबू बकर ने साहब करम से मशवरा किया और जमीन का टुकड़ा दे दिया, किसी चीज पे लिख भी दिया। और उसको हजरत अबू बकर मशवरे में नहीं थे, उनके पास भेज दिया। हजरत अबू बकर ने पर्ची पढ़ी और पर्ची पे थूक दिया और मलिया मेट करके फेंक दिया। जाओ कोई जमीन नहीं है। उस वक्त इस्लाम कमजोर था, इसलिए दिलजोई के लिए देते थे, तालीफ कल्ब अब इस्लाम मजबूत है। वो बंदा पर्चा लेकर अबू बकर के पास, अबू बकर अमीर आप हैं या उमर हैं? हजरत अबू बकर ने बड़ा जोड़ का जुमला फरमाया कि अगर उमर अमीर बनना चाहते तो बन सकते थे। इतने में हजरत उमर आ गए। हाँ, इतने में हजरत बनते चाहते बन सकते थे, इतने में हजरत उमर गुस्से भर गए। अबू बकर सबसे मशवरा कर लिया, जो जमीन दे दी। ए उमर में तो पहले ही कहता आप अमीर बन जाएं, आप मजबूत हैं, मैं नरम हूँ, लोग मुझे दबा लेते हैं। हजरत उमर को भी ठंडा कर दिया। अमीर गरम हो जाए तो मामूर नरम हो जाए, मामूर गरम हो जाए तो अमीर नरम हो जाए, और अगर बीवी गरम हो जाए तो खामिद नरम हो जाए, खामिद गरम हो जाए तो बीवी, और दोनों गरम हो गए तो फिर पटाखा हो जाएगा। एक औरत आई किसी बुजुर्ग के पास कि हजरत मेरा खामिद बहुत लड़ता, अच्छा बोतल में पानी भर के लाओ। उस पर दम किया, फूंक फूंक मारी। जब तेरा घर वाला घर में दाखिल होना तो मुंह में पानी भर के बैठ जाना, कतरा भी बाहर ना गिरे। जैसे है ना 2:30 बजे दफ्तर से लड़ना शुरू किया। लड़की तो ये भी थी ना, औरतें अपना नाम नहीं बताती ना, लड़ाई दोनों तरफ से, एक तरफ से नहीं होती। वो जैसे तब घर में दाग लड़ना शुरू, इसने मुंह में पानी भर लिया। अब लड़ने को दिल तो बहुत करता था, लेकिन वो पड़ा हुआ पानी बाहर निकलता है। लड़ाई खत्म। शाम को फिर आया, फिर मुंह में पानी भर के बैठ गई। हजरत बहुत अच्छा पानी पढ़ के दिया, कमाल हो गया। वो तो पानी क्या पड़ा, उसकी जबान बंद कर दी बुजुर्गों ने। अक्सर फितने जबान के। किसी ने पूछा या रसूलल्लाह किससे बचें? अपनी जबान से बचें। कितने लोग जबान की वजह से उल्टे मुंह खींच के जहन्नम में फेंके जाएं। इसलिए फरमाया दोस्त बुजुर्ग भाइयों, सहाबा कराम की जिंदगी से बहुत सारे। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु मदीने की गलियों में गश्त कर रहे थे। एक घर में ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई शराब पी रहा है। तो हजरत उमर ने अंदाजा लगाया और दीवार फलांग कर मौके पे पकड़ लिया। शराब पी रहे थे। शराब पीने वाले के अमीरुल मोमिनीन, मैंने एक हुक्म तोड़ा है और आपने 3 हुक्म तोड़ दी।
کہ کیا حکم یہ ہے کہ گناہ کی تلاش میں نہ لگو، تجسس نہ کرو، آپ نے گناہ کی تلاش میں لگے۔ دوسرا حکم یہ ہے کہ کسی کے گھر میں آؤ تو اجازت لے کر آئیں، آپ بغیر اجازت کے داخل ہو گئے۔ تیسرا ہے کہ دروازے سے آنا چاہیے، آپ دروازہ پھلانگ کر آ گئے۔ حضرت عمر اس کی باتیں سن کے روتے ہوئے واپس چلے، منہ میں کپڑا ڈال۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے باہر کھڑے تھے، وہ روتے جا رہے ہیں۔ وہ جو شراب پینے والا بندہ تھا وہ حضرت عمر کی خدمت میں نہیں آیا کافی عرصہ تک۔ تو ایک دفعہ آئے تو حضرت عمر نے ان کو بہت قریب کیا اور ان کے قریب کر کے ان کے کان میں کہا کہ میں نے آپ کے شراب پینے کا تذکرہ کسی کے سامنے بھی نہیں کیا۔ اس نے کہا میں نے بھی اس دن کے بعد شراب نہیں، پہلے کسی کی کمی کو دیکھو مت، دیکھو تو آگے تذکرہ نہ کرو۔ گندگی کو دبایا جاتا ہے، گندگی کو پھیلایا نہیں جاتا۔ اچھا بعض اوقات صرف آنکھوں کا دھوکہ ہوتا ہے، حقیقت نہیں ہوتی۔ جیسے دو نوجوان اکٹھے رہتے تھے تو کسی نے کہا ان کا تو بڑا تعلق ہے، جدا ہوتے نہیں۔ ایک آدمی کا آپ کہو تو میں 1 منٹ میں ان کی دوستی ختم کر دوں، کہ کیسے کریں گے؟ تو اکٹھے کھڑے تھے، ایک کو بلایا اور اس کا کان قریب کر کے باتیں کی، باتیں نہیں کی بلکہ منہ کو کھولا بند کیا۔ وہ دیکھ رہا تھا جیسے باتیں کر رہا ہے، بات ایک نہیں کو دھوکہ دے رہا تھا اس کے دوست کو۔ جب تھوڑی دور گیا نا، بھائی میں نے جو آپ کے کان میں باتیں کی ہیں نا کسی کو نہ بتانا، اس کو سنا بھی دیا۔ اس نے کہا تیرے کان میں کیا باتیں کر رہا تھا؟ اس نے تو کچھ بات نہیں کی، میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا تیرے کان میں باتیں کر رہا تھا، اور میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے کہ کسی کو نہ بتانا۔ تو میرا اتنا پرانا دوست ہو کہ تو میری بات نہیں مانتا، جاؤ تیری میری دوستی آج کے بعد ختم، یہ آنکھوں دیکھی بات غلط ہے۔ اس لیے فرمایا حضرت حضور کے زمانے میں جنگ تبوک میں کوئی 30,000 کا لشکر تھا، تو چلتے چلتے گرمی کا زمانہ، کھجوریں ختم ہو گئیں، قریب تھی تھوڑی۔ ایک صحابی نے سنا اگر آپ اجازت دیں تو میں اونٹ ذبح کر کر کے کھلاؤں لوگوں کو، جب مدینے میں جا کے قیمت میں ادا کر دوں گا۔ تو نے فرمایا کر لو۔ اونٹ ذبح کرنے لگا، حضرت عمر نے دیکھ لیا کیا کر رہے ہیں، اونٹ ذبح کر رہا، کیوں کر رہے ہیں؟ میں نے حضور سے اجازت لی۔ اکیلے کیوں اجازت لی؟ آؤ چلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ یا رسول اللہ آپ نے اجازت دی؟ کہ میں نے اجازت دی۔ یا رسول اللہ پہلی سواریاں کم ہیں، اونٹ ذبح ہو گئے تو سفر مشکل ہو جائے گا۔ میں عمر کھانے کا کیا کریں؟ رسول اللہ جتنی کھجوریں بچی ہوئی ہیں سب کو جمع کر دیں، آپ برکت کی دعا کر دیں۔ حضور برکت سارے بورے تھیلیاں دوبارہ بھر کے بازوں میں گھسائیں۔ جو کام ہو سب کے درمیان مشورے سے کیا کرو، اکیلے اکیلے امیر صاحب کے کان میں پھونک نہ مارا کرو، ہاں جی، ورنہ پھر توڑ ہو جاتا ہے۔ اس لیے حضرت عباس رضی اللہ عنہ کو بیٹے ابن عباس رضی اللہ عنہ حضرت عمر کے ساتھ رہتے تھے۔ حضرت عباس نے فرمایا میرے بیٹے دیکھو تم اکثر امیر المومنین 4 باتوں کا خیال رکھنا۔ ایک تو امیر المومنین کے سامنے کسی کی غیبت نہ کرنا، اور ایک امیر المومنین کے سامنے غلط بیانی نہ کرنا، اور تیسرا امیر المومنین کا راز فاش نہ کرنا، اور چوتھے امیر المومنین سے خیر خواہی کی باتیں نہ چھپانا۔ اس لیے آپ حضور والی محنت یہ حضرات جو واپس جا رہے ہیں تو یہ اپنی مسجدوں میں کم از کم 5 اعمال کی پابندی کریں، راستے میں 3 مقام پر کام بھی کریں، اور اپنی مسجدوں سے نقد جماعت بھی نکالیں۔ بعض ساتھی جاتے ہیں نا یہاں سے پہلی دفعہ، وہ پہلی رات سب کو تہجد میں کھڑا کر اٹھو پڑھو تہجد، وہ نماز نہیں پڑھتے، ان کو تہجد پڑھوا رہے ہیں۔ بتاؤ تو بغیر وضو کے تہجد پڑھتے ہیں، بغیر وضو کے سجدہ کرنا ہی حرام ہے۔ اس لیے گھر والوں سے نرمی کرو۔ ایک آدمی اپنی بیوی سے روز لڑتا تھا، نمک ٹھیک نہیں، مرچ ٹھیک نہیں، یہ ٹھیک نہیں۔ اللہ کی شان بیوی کی دعا قبول ہو گئی، تبلیغ والے سہروزے ملے۔ پہلے زمانے میں نا تبلیغ والوں کو جگہ جگہ مار پڑتی تھی، طبیعت صحیح رہتی، آج کل تو جگہ جگہ اکرام ہو رہا ہے۔ اسی کی خدمت پہ ڈیوٹی لگ گئی۔ وہ جو لڑتا تھا کہیں سے لکڑی لائے، روٹیاں پکائی، آٹا پسینے پسینے ہو گئے۔ وہ بیوی روزانہ بیوی سے لڑتا تھا، عیب نکالتا تھا کھانے میں۔ تو کھانا سامنے رکھا نا تو اس میں امیر گھرانے کے بچے اچھا کھانے والے، اور کہنے کا امیر صاحب یہ تو کھانا ہے، اس سے اچھا تو کنویں سے پانی نکال کے رکھ دیتے، وہ زیادہ اچھا تھا۔ اس کو بڑی تکلیف ہوئی۔ اس کو پھر بیوی یاد آئی کہ میں بھی روزانہ عیب نکال، جیسے مجھے تکلیف ہوئی ہے بیوی کو بھی، وہ بھی انسان۔ گھر میں آئے نا بیوی نے کھانا دیا، کہیں آج تو بہت لذیذ کھانا پکایا ہے۔ بیوی کہنے کہ تو 3 دن میں مسلمان ہو گیا، آج تک بھی اس نے کہا صحیح کھانا پکایا۔
और जो बात फैलानी हो ना औरतों के हवाले कर दो, ये बगैर गश्त के फैला, हमें तो गश्त करना पड़ता है ना, पूरे मोहल्ले में फैल गई कि फलां का काम है, 3 दिन लगा के इंसान बन गया। तो अखलाक देखते हैं घर वाले। ये जो नौजवान जो पहली दफा वापस जा रहे हैं, जिनके साथ जिंदगी इन्होंने गुजारी है, नौजवानों के साथ अकेले, वो भूल कर भी ना चले जाना, वरना 4 दिन में टोपी उतार कर रख देंगे आपको। तो तैयार बैठे हो, ये जो मौलवी बन गया रावण, जाके इसको सही करना है। 5 अमाल कम से कम हजरत जी फरमाते थे, पहले लोग सुनते नहीं, जो सुनते हैं वो समझते नहीं, जो समझते हैं वो करते नहीं, जो करते हैं वो जमते नहीं। जो औरों को जमाता रहेगा वो जमा रहेगा, जो औरों को लगाता रहेगा वो लगा रहेगा, औरों को निकालता रहेगा वो निकला रहेगा। वक्त पर सोएं, रात को सोते नहीं, सुबह उठते नहीं। जिसकी नमाजें जाए हो जाए वो दीन का क्या काम करेगा। इसलिए फरमाया, पहले मुसलमान मस्जिद नबवी में शाम दाई बनता था, नमाजी बनता था, जाकिर बनता था, जाहिद बनता था, मुत्तकी बनता था, मुअल्लिम बनता था, मुताल्लिम बनता था, खलीक इंसानों के बनने की जगह मस्जिद है, मस्जिद वाले अमाल हैं। मुसलमान पहले मस्जिद से जुड़ता है, फिर मस्जिद के अमलों से जुड़ता है, फिर अल्लाह से जुड़े। पहले मस्जिद से कटता है, फिर मस्जिद के अमलों से कटता है, फिर अल्लाह से कट जाता है। इसलिए फरमाया हुजूर निकट जो जा रहे हैं जमातों में, वो नकद जमात भी निकालें, 5 अमाल अपने सामने कराएं, घरों में अमाल शुरू कराएं, और जो घरों में जा रहे हैं अपने मकामी काम पर जाके जम करेंगे इंशाअल्लाह।